बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर बट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहले दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि आप तक मेरा व्लॉग बर वक्त पहुँच सके। खबर यह है कि इमरान खान माफ़िया मांगने पर आगे हैं और अब तरले तुरले पा रहे हैं कि किसी तरीके ना मेरी बचत हो जाए। ये मामला क्या है, इस पर मैं बात करूँगा, लेकिन उससे पहले मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि इमरान खान ने जो हरकत की हैं पिछले 1.5-2 माह के दरमियान, उन्होंने हर एक बंदे को, जो कोई भी उनके करीब था या जो कोई भी उनके लिए हमदर्दी रखता था। अब जब मैं बंदे की बात कर रहा हूँ तो बंदा वो भाई जड़ा मैटर करने वाला बंदा, वो शूदर कौम नहीं जो सिर्फ वोट डालने के लिए, नारे मारने के लिए काम आती है, जो या सड़कों के ऊपर मार खा रही होती है, या जो कह रही होती है कि आवेगा भी आवेगा तो जावेगा भी जावेगा, या उन लोगों की बात नहीं कर रहा जो कि जिनका इमरान खान जलसे नचण जी करता है, उनकी बात नहीं कर रहा। मैं बात कर रहा हूँ लोगों की जो पाकिस्तान के इस अशराफिया के निज़ाम में मैटर करते हैं। और जाहिर है कि वो जो खुद को न्यूट्रल कहते हैं वो सबसे ज़्यादा मैटर करते हैं, बल्कि न्यूक्लियस ही वो है। और उसके बाद जो रह जाते हैं कोई इस्टेब्लिशमेंट के बाकी सेगमेंट्स, उनके दिलों से भी इमरान खान उतर गए हैं। उसकी वजह ये है कि पाकिस्तान के अंदर हमारे जितने मर्जी इख्तलाफात हों, जितने मर्जी हम एक दूसरे के साथ सियासी माशी इख्तलाफात रखते हों, लेकिन एक बात पर हम सब मुत्तफिक है कि पाकिस्तान की इकाइयाँ और पाकिस्तान का वफाक जो है वो सबके लिए कीमती है। सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो है सबसे पहले पाकिस्तान है। और पाकिस्तान जो है वो सिर्फ इस्लामाबाद का नाम नहीं है। पाकिस्तान बलूचिस्तान, पाकिस्तान KPK, पाकिस्तान सिंध, पाकिस्तान पंजाब, पाकिस्तान गिलगित बल्तिस्तान, पाकिस्तान कश्मीर का जो आज़ाद हिस्सा है वो इस सारे मिल के पाकिस्तान है। और इसमें बसने वाले 22-23 करोड़ इंसान जो हैं वो आपके साथ सियासी इख्तलाफ रख सकते हैं। फ़ौज के सियासी किरदार के ऊपर बात हो सकती है और उस पर इख्तलाफ लोग रखते हैं, मैं भी रखता हूँ इसके ऊपर इख्तलाफ। अदालतों का जो माजी का किरदार है उसके ऊपर भी बात होती है, मैं भी करता हूँ बात। लेकिन इमरान खान ने जो हरकत की ना सर, वो इमरान खान ने हरकत ये की और उससे बाज नहीं आए। मैं आपसे अर्ज़ करूँ, वो मुसलसल वो हरकतें करते चले जा रहे हैं। उन्होंने हरकत ये की कि पेशावर से वो इस अंदाज में है जैसे इस्लामाबाद पर हमलावर होने आ रहे हैं। पुलिस साथ थी, पुलिस फोर्स के साथ साथ करेना साथ हैं, ठीक है, और मतलब उनके साथ उनके बंदे मुसल्ला थे। ये बात इमरान खान ने खुद तस्लीम की है कल के इंटरव्यू के अंदर। मैं इससे पहले व्लॉग में बता चुका हूँ, क्लिप भी आपको दिखा चुका हूँ कि इमरान खान ने किस तरह से इस बात को तस्लीम किया है। अच्छा, गल ऐसे रुकी कोई नहीं पाए, गल ऐस तो अगे बढ़ गई। महमूद खान साहब जो कि KPK के वज़ीर आला हैं, उन्होंने कह दिया कि जनाब हम जाएंगे फोर्स के साथ जाएंगे, KPK की फोर्स के साथ हम इस्लामाबाद पर चढ़ाई करेंगे। यानी वो अपने आप को अहमद शाह अब्दाली समझ रहे हैं, या वो अपने आप को कोई, मैं पहले भी कह चुका हूँ, वो समझ रहे हैं कि शायद जैसे माजी में यहाँ से आते थे खैबर से क्रॉस करके और दिल्ली फतह करने चले जाते थे, उस तरह का कोई सीन ये अपने आप को बना रहे हैं। अब्दाली समझ रहे हैं, कोई अपने आप को गज़नवी समझ रहे हैं, इस तरह का कोई इनका ख्याल है कि ये है। हालांकि हालात बदल गए हैं, दुनिया जो है वो 21वीं सदी में आ गई है। आइन के तहत हुकूमतें बनती हैं, आइन के तहत रियासतें चलती हैं। लेकिन इमरान खान और उसकी जो कबीना है, यानी जो उसकी कमेटी है, जो उसके इर्द गिर्द के लोग हैं, उनको ये बात समझ नहीं आ रही। और ये बात मोहसिन बेग साहब कई बार बता चुके हैं कि जो कुछ शहबाज गिल कह रहे होते हैं, जो कुछ फवाद चौधरी कह रहे होते हैं, जो लोग भी मीडिया पर बैठकर इमरान खान की पार्टी की नुमाइंदगी कर रहे होते हैं, उनको इमरान खान बराह रास्त हदायत दे रहे होते हैं कि आप ये बात कहें, ये बात कहें, ये बात कहें। वो जो मुगल्लज़ात भी वाक़ई होते हैं वो भी इमरान खान की तरफ से आ रही होती है। मोहसिन बेग साहब ने कई बार ये बात की हुई। अब हुआ ये कि बात यहाँ पर नहीं टली। एक क्लिप है जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक शेर सुनाना चाहता हूँ कि इमरान खान जिस तरीके से लोगों के दिलों से उतर गए हैं ना, वो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वो किस तरीके से उतरे हैं। लेकिन मैं एक शेर आपको सुना दूँ, बड़ी ज़ोर दी मुझे शेर आया है। वो शेर ये है कि एक हुनर है जो कर गया हूँ मैं, एक हुनर है जो कर गया हूँ मैं, सबके दिल से उतर गया हूँ मैं। इमरान खान साहब उन सब के दिलों से उतर गए हैं ये हरकतें करके, वफाक पे चढ़ाई करके, और कह के कि जनाब मैं आऊँगा इस बार तो फिर तैयारी और तरह से करके आऊँगा, सुप्रीम कोर्ट हमें प्रोटेक्शन दे दे। यानी सुप्रीम कोर्ट से ये मांग ही रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट इनको इस्लामाबाद पर एक आइनी हुकूमत को उल्टाने के लिए चढ़ाई करने की इजाज़त दे दे। ये एक्चुअली कह रहे हैं कि इसी हमलावर होना है, सानू सुप्रीम कोर्ट कह दे कि हाँ जी तुसी हो जाओ, कोई
کوئی گل نہیں, آئندے تحت ہی تسی ہو جو, ٹھیک ہے, یہ وہ ایکچولی کہہ رہے ہیں. اب عمران خان صاحب کا یہ جو سارے بیانات تھے, اس کے بعد ایک بیان سامنے آیا, اور وہ بیان سامنے آیا یہ جو ہیں اپنا شہباز گل صاحب, ڈاکٹر شہباز گل صاحب. اچھا, یہ پتہ نہیں کہاں ڈاکٹر ہے, شاید نفاق ڈالنے کے ڈاکٹر ہوں گے, انتشار پھیلانے کے ڈاکٹر ہوں گے, پی ایچ ڈی شاید انہوں نے اس میں کی ہوگی. وہ جس قسم کا لسانی اور نفاق ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں یہاں پر, میں سمجھتا ہوں کہ اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے. ایک بندہ اگر فرض کرتے ہیں, ایک بندہ اگر پشاور میں بھی کسی جگہ پر موجود ہے نا, تو اس کو سر وہاں سے بھی گرفتار کر لینا چاہیے. میں ایمانداری سے سمجھتا ہوں جو انہوں نے بیان دیا ہے, میں نے تو بھاجی آگ لگ گئی ہے, اور ان تمام لوگوں کو آگ لگی ہوئی ہے, ان تمام لوگوں کو غصہ اس بیان کے اوپر جو کہ عمران خان سے محبت کرتے تھے, جنہوں نے عمران خان کو پالا تھا, پوسا تھا, پڑھایا تھا, لکھایا تھا, جوان کیتا, لاڑا بنایا, 3 واری تو چوتھی واری وزیر اعظم بناتا. سر وہ سب لوگ اب عمران خان سے جان چھڑا رہے ہیں, اور یہ بھائی فون کری جا رہے تھے, کوئی فون کا جواب کوئی نہیں دے رہا. یہ ان کے حالات بنے ہوئے ہیں. وہ بیان جو ہے وہ شہباز گل صاحب کا, اب اس کا کلپ آپ سن لیں تاکہ اس کے بعد میں اگلی بات کروں. پی کے میں کون بستے ہیں آپ کو پتا ہے, کون بستے ہیں وہاں کا کلچر کیا آپ کو پتا ہے, کہ آپ ایک تھپڑ ماریں گے, آپ کی اگلی 10 نسلوں تک جب تک تھپڑ کا جواب نہیں آئے گا, ان کا کلچر ہے کہ وہ آپ کو معاف نہیں کریں گے. ایک دنیا کی سب سے بڑی سپر پاور سے 20 سال مقابلہ کیا ہے, اور وہ لوگ ہارے نہیں ہیں. آپ کو لگتا ہے وہ آپ سے ہار جائیں گے, لیکن نہیں, یہ عمران خان نے منع کر رکھا ہے. ورنہ رانا صاحب تہاڈا جڑا اسلحہ تسی تے گندے اسلحے دے ہو, سانوں پتا ہے, جو کچھ پھر وہاں سے نکلے گا وہ آپ کو پتا نہیں چلے گا. آپ نے سن لیا کہ شہباز گل صاحب کیا فرما رہے ہیں. ایکچولی وہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ جو پختون برادری ہے, یہ جو پختون لوگ ہیں, یہ جو پشتون ہیں, یہ جو پٹھان ہیں, انہاں تے امریکہ نو معاف نہیں کیتا, تے ایتھوں لوکی گئے تے انہوں نے جناب انہوں نے ماریا کٹیا, ان کے ساتھ ان کو گرفتار کیا, ان کو تشدد کا نشانہ بنایا, تو وہ آپ کو چھوڑ دیں گے؟ 10 نسلوں تک نہیں چھوڑتے کہتے وہ. یہ وہ بات کہہ رہے ہیں, یعنی وہ پاکستان کو پختونستان اور اس کے بعد اسلام آباد, پنجابستان, سندھو دیش, اس طرح کی اکائیوں میں تقسیم کرنے کی بات کہہ رہے ہیں. یہ وہ بات ہے. آپ فرض کریں کہ یہ بات اگر اے این پی کے کسی رہنما نے کی ہوتی, فرض کریں یہ بات اگر اختر مینگل نے کی ہوتی, فرض کریں یہ بات پیپلز پارٹی کے جو وزیر اعلیٰ ہیں مراد علی شاہ, یا وہاں پہ ناصر حسین شاہ بیٹھے ہیں, انہوں نے یہ بات کی ہوتی, تو کیا اس وقت تک انہوں نے گھراں چ ریڈاں نہیں سی ہو گئی ہونی ہیں؟ کیا اس وقت تک سارا کا سارا میڈیا, جتنا بھی ریگولر میڈیا ہے, الیکٹرانک میڈیا, اتنے صبح دوپہر شام 24 گھنٹے نان سٹاپ شو نہیں چل رہے ہوتے کہ ہائے ہائے وفاق پاکستان پر حملہ ہو گیا, ہائے ہائے یہ ہو گیا, ہائے ہائے وہ ہو گیا. لیکن عمران خان جو ہے نا, اس کی پارٹی کا بندہ ہے, اس کی پارٹی کے 2 بندے یہ بات کر چکے ہیں. تیسرا عمران خان خود کہہ چکے کہ میں اگلی باری پھر ہور طریقے نہ لاواں گا, جیڑی بہت تو اسلے رانی توپ لیانی نا, تو وہ بھی لائی. ٹھیک ہے, ساڑھے کو بھی رانا کھلوتا ہے تھے. یعنی میں تو پاکستان کی سائڈ سے بات کر رہا ہوں. فرینکلی میں اس وقت جتنی بھی بات کر رہا ہوں, یہ جتنی میں نے ویڈیو سٹارٹ کی ہے جو آپ سے بات کر رہا ہوں, یہ ساری کی ساری بالکل دل سے بطور پاکستانی بات کر رہا ہوں کہ اس قسم کے بیانات کو جتنی مطلب تیزی کے ساتھ ان کی سرکوبی کی جائے گی ان لوگوں کی, وہ اتنا ہی پاکستان کے مفاد میں ہوگا. ان کو کسی صورت, چلے عمران خان کو پھڑنا ذرا مسئلہ ہے نا, فرض کرتے ہیں کہ بڑا پاپولر جو لیڈر ہے, جنہ کے پاپولر سے پتہ لگ گیا پنجاب جو بندہ کیوں نہیں نکلیا, انہیں بھی کہتا کہ یہ شفقت محمود صاحب گھر بیٹھے رہے, نکلے کوئی نہیں. ٹھیک ہے, اور شفقت محمود صاحب اس کے بعد انہوں نے ٹویٹ کھڑکا تھا کہ میں بیمار ہو گیا. پاپولرٹی جو ہے عمران خان کی وہ کیا ہے وہ پتہ چل جائے گا جب کبھی بھی الیکشن ہوگا. لیکن میں آپ سے عرض کروں کہ عمران خان صاحب کو اگر فرض کرتے ہیں پکڑنا ذرا مشکل دکھائی دیتا ہے. شہباز گل نے مگر کیڑے مظاہرے ہونے بہو جی, سوال یہ ہے, یہ شہباز گل نے تو پھڑو نا, کے پی کے کا جو وزیر اعلیٰ ہے اس کو تو چلے آپ پکڑنے کے لیے ٹائم لگے گا, ظاہر ہے وہ وزیر اعلیٰ ہے, وہ اس کو اس طرح سے آپ نہیں پکڑ سکتے. وفاق کارروائی کر سکتا ہے, ویسے کمیٹی بنا دی وفاق نے, اور وہ کمیٹی کی بھی تفصیل میں بتاتا ہوں, کابینہ میں یہ ساری بات ڈسکس ہوئی ہے. لیکن اس کو پکڑنا مسئلہ ہے. شہباز گل تو کل ہی ڈرے پھے ہو رانا صاحب. میرا ایک سوال ہے رانا ثناء اللہ صاحب سے کہ یہ براہ راست جس قسم کی گفتگو, چلیں آپ کی ذات کے بارے میں گفتگو کی, بندے کو اپنی ذات کو نفی کر کے ملک کی خدمت کرنی چاہیے, اور پھر آپ ایک ایسے عہدے پر ہیں رانا ثناء اللہ
वाला साहब, जिस पर आपको अपनी ज़ात को नफ़ी करना चाहिए और आपने किया हमेशा, मुझे इस बात का पता है। लेकिन जब वफाक के ऊपर इस किस्म की तफरीक डालने की, नफाक डालने की बात होगी ना, तो सर फिर माफ़ी कोई नहीं होनी चाहिए। मैं नहीं समझता कि फिर किसी किस्म की कोई माफ़ी होनी चाहिए। इस पर तो ज़रूर कार्रवाई करनी बनती है। वफाकी कबीना ने आज इस सारे मामला का नोटिस लिया और उन्होंने कहा है कि जी वफाक मुखालिफ बयानात, मुसल्लह अफराद की मौजूदगी का इतराफ़ जो इमरान खान ने कल किया, मोईद पीरज़ादा साहब के प्रोग्राम में किया। और मोईद पीरज़ादा साहब कौन है? मोईद पीरज़ादा साहब जो हैं वो इमरान खान के पसंदीदा एंकर्स में से हैं। मैं कोई इल्ज़ाम नहीं लगा रहा, लोग बड़ी बातें करते हैं। मैंने कसम खाई है कि मैं बड़े पेटी भरावां के खिलाफ नहीं बोलना। वैसे मोईद पीरज़ादा साहब हमारे पेटी भरा हैं भी नहीं है सच, इसलिए कि वो एक छाता बरदार किस्म के एंकर हैं, यानी वो रिपोर्टर से सब एडिटर और इस तरह करके उन्होंने मनाजिल तय नहीं की नहीं, मगर वो एक अच्छे एंकर बहरल हैं। मैं ये बात ज़रूर तस्लीम करता हूँ। पढ़े लिखे आदमी हैं, अंग्रेज़ी उन्होंने वाह है, सोहनी अंग्रेज़ी बोलते हैं, लेकिन मसला ये है कि वो वॉल्यूम 10 उन्होंने पढ़ा भी सी तो उन्होंने समझ नहीं आई कि उनको इस्तेमाल किया जा रहा है। चले ये बात अलग है, इसको छोड़ देते हैं। तो वो उनके अपने एंकर के साथ उन्होंने एक किस्म का इंटरव्यू दिया था और उस एंकर ने जब सवाल किया तो इमरान खान साहब ने कहा कि हाँ, मैं इसलिए वो वापस हो गया कि वहाँ से लोगों ने मुझे देखकर और जोश आना था, पुलिस वालों ने बहुत मारा हुआ था, लोगों को और जोश आना था और फायरिंग कन्फर्म होनी थी क्योंकि हमारे लोगों के पास भी पिस्तौलें थीं। ये बात इमरान खान ने इतराफ़ किया। अच्छा, अब ये इस इतराफ़ के बावजूद इमरान खान के ख़िलाफ़ अभी तक कोई ऐसी कार्रवाई नहीं हुई। ये एक वफाकी को मैंने कभी कमेटी सी बना दी वफाकी वज़रा की, राना सनाउल्लाह साहब हैं उसमें, कमर ज़मान कायरा साहब हैं, या सदक साहब हैं, मरीम औरंगज़ेब साहब हैं। ये मुझे लगता है कि लेपा पोती है, ये गोंगुला तो मिट्टी झाड़ने वाली गल है। मुझे लगता नहीं कि ये कोई सीरियस काम होगा। कबीना में अगर कमेटी बनाई है और कमेटी बनाई वफाकी वज़रा की, तो चूँकि ये सारे पॉलिटिकल मुखालफिन है तो ये कोई भी कार्रवाई करेंगे तो चीज़ें जो हैं वो उनको पॉलिटिसाइज समझा जाएगा कि ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की जा रही है। इसलिए बेहतर ये है कि इसकी बजाय कबीना की कमेटी बनाने की बजाय पाए ना तुसी अदारियां ते मबनी कमेटी बनाओ जो इनकी तहकीकात करें और अदारे जाके वहाँ से इमरान खान से तहकीकात करके आएँ, अदारे महमूद खान से तहकीकात करें, अदारे शहबाज गिल को बुलाएँ और पूछें और उसके बाद इनके खिलाफ कार्रवाई हो, सॉलिड किस्म की कार्रवाई करें। अगर ये बात ऐसे ही है जैसे कि इमरान खान ने इतराफ़ किया, जैसा कि शहबाज गिल साहब करने की कोशिश कर रहे हैं, जैसा कि महमूद खान ने कहा, अगर ये सारी चीज़ें वैसे ही हैं जैसे वो इतराफ़ करते जा रहे हैं तो पाइन फिर उन्होंने छड़ना बनता नहीं गा। लेकिन ये तहकीकात इंडिपेंडेंट अदारे करें, इंडिपेंडेंट एक कमेटी बनाएँ, JIT टाइप कोई चीज़ बनाएँ जिसमें से ये चीज़ों को किया जाए। हाँ, उसकी सरबराही जो है वो ज़ाहिर है कि वफाकी कबीना ओवरऑल सारी की सारी बैठ के करे, उनके पास रिपोर्ट आए, उसके बाद अगला जो लीगल प्रोसेस है वो शुरू हो। लेकिन ये नहीं किया जाना चाहिए कि जनाब तुसी कमेटी बना दो, लेपा पोती करके अगे टुरपो, डंग टपाऊ पॉलिसी जो है ना वो इस पर नहीं करें। पहले माजी में ऐसी डंग टपाऊ पॉलिसीज़ होती रही हैं, हमें शदीद नुकसान हुआ है सर, शदीद नुकसान हुआ है। बलूचिस्तान के हालात हमारे सामने हैं, KPK के वो एरियाज़ जहाँ पर के ड्रोन अटैक्स होते रहे और वहाँ पर जो एक नफ़रत है या वो एक क्या कहना चाहिए गुस्सा मौजूद है, वो सर हमें इसी किस्म की कमेटीज़ की वजह से नुकसान हुआ है। कमेटी पाने वाला दा मतलब है कि कमेटी नहीं निकलती सर, कमेटी पाने वाले निकल जाते हैं। ये मेरे माजी के तजर्बे की बुनियाद पर बता रहा हूँ, लिहाजा इस पर सीरियस कार्रवाई करने की ज़रूरत है। और पता नहीं वो करते हैं कि नहीं करते, डरी डरी जी हुकूमत है, ना खुल के हथ पाती किसी को, ना खुल के कोई इतराफ़ करती है, ना काम करती है। पता नहीं क्या इस वक्त तक हुकूमत के मामला चल रहे हैं। चले उस पर फिर बात करेंगे थोड़ी तफसीलात लेके। अब मैं आता हूँ उस बात की तरफ जो मैंने शुरू में आपसे कहा कि इमरान खान माफ़ी तलाफ़ी पर आ गए हैं कि मैंने माफ़ी दे दो भाएं, मेरी जान छड़ दो, किसी तरीके भाएं मैंने को राह दसो मैं किस तरीके फेस सेविंग करा। फेस सेविंग बेसिकली वो मांग रहे हैं। माफ़ी का लफ्ज़ मैंने इस तनाजुर में इस्तेमाल किया था। इमरान खान ने इस्तीफ़ों का ऐलान किया था सर कि इस्तीफ़े देते असी, इजलास के अंदर खड़े होकर शाह महमूद कुरैशी साहब ने, फवाद चौधरी साहब ने, एक वो डिप्टी स्पीकर थे अपना उनका कासम सूरी साहब, यस कासम सूरी साहब ने, और शीरी मज़ारी साहब ने, ये 4 अफराद ने खड़े होकर कहा था कि हम इस्तीफ़े देते हैं और हम इस हाउस का हिस्सा नहीं बैठेंगे। ये 4 तो हो गए पायन का नफरम, इन 4 तो बुलाने की लोड़ कोई नहीं। वैसे आज़म नज़ीर तारड़ साहब कह रहे थे कि इमरान खान ने भी असम्बली के फ्लोर पर इस्तीफ़े का ऐलान किया था। मैं नहीं समझता किया था, क्योंकि इमरान खान तो असम्बली आए नहीं बहू जी जब ये इस्तीफ़ों का मामला चल रहा था। वो तो
ٹی وی تے بیٹھا اعلان کری جا رہا سی یا پریس کانفرنس میں کیے جا رہے تھے وہاں پر نہیں آئے تھے، اس لیے ان کا نہیں بنتا. یہ 4 تھے پوائنٹ گئے، 123 میں سے 4 یہ چلے گئے. اس کے بعد سر آپ ایک شیخ رشید کو نکال لیں، کنفرم شیخ رشید استعفیٰ نہیں دے گا. بلایا ہے، اب معاملہ کیا ہے؟ بلایا ہے یہ جو ہیں اپنا سپیکر صاحب راجہ پرویز شریف صاحب کہ آؤ بہو جی آ کے دسو استعفیٰ تہاڈا ہے، تسی دیتا استعفیٰ؟ وہ کہیں گے جی دیتا ہے. وہ کہے گا اوکے خدا حافظ، آپ جا سکتے ہیں، چائے پئیں بسکٹ کھائیں اور گھر جائیں، نیا الیکشن ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا اب وہ عمران خان نے آج کمیٹی کا اجلاس کیا اور عمران خان نے کہا کہ آپ نے قومی اسمبلی کے استعفوں کی تصدیق کے عمل میں شامل نہیں ہونا. میں آپ کو شروع دن سے یہ مخبری کر رہا ہوں کہ عمران خان اینڈ کمپنی کبھی استعفے نہیں دے گی. انہوں نے ماضی میں بھی ٹوپی ڈرامہ کیا تھا، یہ رنگ بازی کیتی سی، رنگ بازی پٹھی پئی، مگر کس پٹھی ان پہندی ہے جن کو شرم ہوئے، جن کو حیا ہوئے. وہ خواجہ آصف نے کہا تھا نا کہ کوئی شرم ہے، کوئی حیا ہے، اگو واز ایسی نہیں ہے. ٹھیک ہے، وہ حیت کرنی ہے بہو جی. یہ ابھی تک سر تنخواہیں لے رہے ہیں قومی اسمبلی کے ممبر کے طور پہ، ابھی تک رہائش گاہیں انہوں نے رکھی ہوئی ہیں، ابھی تک یہ جو پیٹرول اور سرکاری پروٹوکول یا گاڑیاں ان کے پاس تھیں وہ موجود ہیں ابھی تک، کہ کوئی شے واپس نہیں کی تھی. رولا پایا ہے کہ امپورٹڈ حکومت تو ایسی اسمبلی میں بیٹھ کے کیا کریں. اب عمران خان صاحب جو ہیں وہ اسمبلی میں واپس جاؤں ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ پوائنٹ فون ہی کوئی نہیں سن رہا. متعلقہ بندے نے فون کر دینے وہ نمبر ہی بند ہوتا ہے، وہ کالنگ تے جا رہے ہوتا ہے، رنگنگ تے ہوتا ہی نہیں، یا وہ بند جا رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. بڑے ترلے پائے جا رہے ہیں کہ کوئی رات کٹ دیو کسی طریقے نہ واپس آ جاؤ. ایک ہی بات ہے عمران خان کے ساتھ کے لیے کہ وہ مکمل ٹوٹل سبمیشن کر کے معافی مانگے اور جو ہے نا قوم کی سطح کے اوپر یعنی جب پریس کانفرنس کریں تو پاویں ایسا کرے گل کر دیں کہ یار مجھے مس گائیڈ کیا گیا، میں شہیدوں کو کٹتا جی، میں ہوں شیخ رشید کی گل نہیں ماننی. کسے تے پا دیو، شاہ محمود تے پا دیو، فواد تے پا دیو، کسے تے پا کے شفقت محمود تے پا دیو تے گل اگے ٹور لو، ادروائز چانس کوئی نہیں ہے. اور یہ کام عمران خان کے لیے مشکل نہیں ہے، میں آپ سے عرض کروں. یہ کام انہوں نے ماضی میں سینکڑوں بار کیا. وہ خود کہتے ہیں جو یو ٹرن نہیں لیتا وہ بڑا لیڈر ہی نہیں بن سکتا. تو یو ٹرن تو ان کے لیڈر بننے کا ایک مطلب معیار ہے، تو اس سے وہ یو ٹرن لے جائیں گے. اب وہ جیسے اسمبلی کے استعفوں سے یو ٹرن لے رہے ہیں اور وہ بالکل یو ٹرن لیں گے سر، وہ واپس جائیں گے اور اسمبلی کے اندر جا کے وہ اسی ڈٹائی کے ساتھ اپوزیشن کے بینچوں پہ بیٹھیں گے جس ڈٹائی کے ساتھ وہ پہلے 2014 کے دھرنوں کے بعد بیٹھے تھے اور ٹل دا لاسٹ ڈیٹ بیٹھے تھے. پھر وہ کہیں گے کہ ہمیں اب آپ اپوزیشن لیڈر کا جو ہے نا وہ سرٹیفکیٹ بھی دیں، یعنی جاری کریں. راجہ ریاض جو ہے اس وقت اٹھ کے پھر پرلے پاسے چلا جائے گا اور یہ آ جائیں گے. یہ بھی ایک نیا تنازع کھڑا ہوگا. لیکن اب حکومت جو ہے نا وہ ذرا مزے لین دے موڈ چ آ گئی. کہتی نہیں خان صاحب تسی بڑا سانوں اپنے رولن دی کوشش کیتی ہے تے ہن انج نہیں، ہن ذرا اسی تہاڈے نال ذرا چیزیں لواں گے، تہاڈا مزہ لواں گے. لہٰذا راجہ پرویز شریف صاحب نے ایک ایک کو بلانا شروع کر دیا کہ آئی جاؤ، ٹھیک ہے، اور آ کے بیٹھی جاؤ اور دسی جاؤ کہ جناب اے اسی استعفیٰ دیتا ہے، اسی نہیں دیتا. اس پر عمران خان نے روک لگا دی کہ نہیں یار استعفے والے پاسے نہیں جانا، بالکل کوئی بندہ پیش نہ ہو. میں آپ سے عرض کروں کہ اگر یہ واپس آئیں گے تو مجھے یقین ہے کہ خواجہ آصف صاحب پھر وہ تقریر کوئی شرم کوئی حیا والی ضرور کریں گے. ویسے خواجہ آصف صاحب نے یہ ٹویٹ بھی کیا ہے. ان سے کسی بندے نے پوچھا ہے کہ خواجہ آصف صاحب یہ 2014 کی تاریخ دہرانے جا رہے ہیں تو کیا آپ بھی وہی تقریر کریں گے؟ تو انہوں نے کہا جی میں تو انتظار کر رہا ہوں کہ انہوں نے آنا ہی آنا تو میں بیٹھا. اور خواجہ صاحب جب بولتے ہیں نا تو ان کے جو ترکش میں سے نشتر نکلتے ہیں نا وہ جا کے جو نشانے دے واجدے نے اور بڑے خوفناک واجدے نے، وہ سر لگیں گے ان کو. اب آنے کی تیاری کر رہی ہے تحریک انصاف واپس، جس کو کہتے ہیں تھوکا چاٹنا. ٹھیک ہے. اور یہ بڑے ہی شرم کی بات ہوتی ہے کسی بھی عزت دار آدمی کے لیے. پر میرا خیال ہے کہ تحریک انصاف والوں کے لیے روٹین کی بات ہے. عمران خان کے ماننے والے اس کا جو فین کلب ہے، ممی ڈیڈی برگر بچے اور ممی ڈیڈی آنٹیاں بابے، وہ جو ہیں ان کے لیے کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. وہ کہیں گے عمران خان کر رہے ہیں بالکل ٹھیک کر رہے ہوگا. بالکل یار ایک اتنا بڑا ڈاکٹر، میں نام نہیں لینا چاہتا، بڑے معروف ڈاکٹر ہیں مطلب ہارٹ کے، وہ عمران خان کے دیوانے ہیں. یار میں حیران ہوتا ہوں.
تو ہمارے ایک دوست ہے, انہوں نے جا کے کئی بار پوچھا کہ ڈاکٹر صاحب کدی ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਕਮਾ ਕੇ ਖਾਣਾ ਪਿਆ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਯਾਨੀ ਡਾਕਟਰ ਬਣ ਗਏ تو پھر ਤੁਸੀਂ کرتے رہے نوکری شوکری اپنی, اور آپ ویسے بھی امیر آدمی تھے تو سلسلہ چلتا رہا. کبھی آپ کو یہ جو مزدور آپ کا یہاں پہ کلرک بیٹھا ہوا ہے اس سے کبھی حالات پوچھے ہیں؟ یہ عمران کے ساتھ کیوں نہیں ہوگا؟ میرا مسئلہ نہیں ہے. عمران خان بس ایماندار آدمی, حیران کن گل ہے یار, کیسا ایماندار ہے, نہ گل کر کے پوری کرتا ہے تو نہ اپنی بات پر قائم رہتے ہیں, یو ٹرن لیتے ہیں. یہو جہ بندہ ایماندار ہے, اللہ ہی بہتر جانے. مگر عمران خان اس وقت جو ہے نا اپنا تھوکا چاٹنے کے بالکل قریب آ گئے. میری یہی اطلاعات ہیں, اور جو میں نے اس سے پہلے بات کی ہے, جو وفاق میں نفاق ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں, اس پر میری وہی رائے ہے, اور یہ میری سوچی سمجھی رائے ہے. اگر آپ کی اس حوالے سے رائے میری رائے سے متضاد ہو یا اتفاق کرتے ہو, دونوں صورتوں میں لکھ ضرور دیجیے گا, مگر ذرا تہذیب کے ساتھ. فی الوقت اتنا ہی, ملتے ہیں اگلے ویلاگ.